खुदा बाप और बेटे और उल कुदस के नाम से आमीन। मसीह में आप सब की सलामती हो। बहार कॉलोनी कोट लखपत लाहौर से मैं एंड्रू इसाक आपके हुजूर रोज़मर्रा की तलावतें लेकर हाजिर होता हूँ। तो मेरे अजीज़ों, आइए हम भरपूर ईमान के साथ आज की तलावतें सुनते हैं। हालेलुया, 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 हालेलुया। यसु मैनू अपना कलाम सिखा, अपने खादम दा मुंह बन जा, अपने खादम दा मुंह बन जा। तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते, तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते। होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते, होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते। हालेलुया, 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 हालेलुया। पाक बोसा लेकर एक दूसरे को सलाम करो। हमारे लिए आज की पहली तलावत रोमियो के नाम खत उसका 16वां बाब 3 से 9, 16 और फिर 22 से 27 आयत तक। परिस्का और अकीला से मेरा सलाम कहो, जो मसीह यसु में मेरे हम खिदमत हैं। उन्होंने मेरी जान के बदले अपनी गर्दन धर दी थी, और ना सिर्फ मैं बल्कि गैर कौमों की सब कलीसियाएं उनकी शुक्रगुजार हैं। और उस कलीसिया से भी सलाम कहो जो उनके घर में है। मेरे प्यारे अपिनतुस से सलाम कहो, जो मसीह में आसिया का पहला फल है। मरियम से सलाम कहो, जिसने तुम्हारे दरमियान बहुत मेहनत की। अंदुरोनिकुस और यूनियास से सलाम कहो, वो मेरे रिश्तेदार हैं और कैद खाने में मेरे शरीक थे और रसूलों के नज़दीक नामवर हैं और मुझसे पहले मसीह में शामिल हुए। अम्पियालितुस से सलाम कहो, वो खुदावन में मेरा प्यारा है। उर्बानुस से, जो मसीह में हमारा हम खिदमत है, और मेरे प्यारे अस्तकूस से सलाम कहो। तुम आपस में पाक बोसा लेकर एक दूसरे को सलाम करो। मसीह की सब कलीसियाएं तुमसे सलाम कहती हैं। मेरा हम खिदमत तीमुथियुस और मेरे रिश्तेदार लूकियुस और यासून और सोस पतरस तुमसे सलाम कहते हैं। मैं तरतियुस, जो इस खत का कातिब हूँ, तुमसे खुदावंद में सलाम कहता हूँ। गायस, जो मेरा और सारी जमात का मेहमान नवाज है, तुमसे सलाम कहता है। अरस्तुस शहर का खजानची और भाई क्वारतुस तुमसे सलाम कहते हैं। अब जो कादिर है कि तुम्हें मेरी इंजील यानी यीशु मसीह की मुनादी के मुआफिक यानी उस भेद के इंकशाफ के मुताबिक मजबूत करे जो अज़ली ज़मानों से पोशीदा रहा लेकिन अब ज़ाहिर हुआ है, और खुदा ने कदीम के हुक्म से नबवी रसाइल के ज़रिए से सब कौमों को बताया गया है, ताकि वो ईमान के मुती हों। उसी की यानी वाहिद खुदाए हकीम की यीशु मसीह के वसीले से अब्दुल अबाद तक तमजीद होती रहे। आमीन। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। ए खुदावन, मैं अब्दुल अबाद तक तेरे नाम को मुबारक कहूँगा। ए खुदावन, मैं अब्दुल अबाद तक तेरे नाम को मुबारक कहूँगा। मेरे अजीज़ों, आइए हम आज का जमायती ज़बूर सुनते हैं। ज़बूर नंबर 145, उसकी 2 से 5 और फिर 10 से 11 आयत तक। ए खुदावन, मैं अब्दुल अबाद तक तेरे नाम को मुबारक कहूँगा।
میں ہر روز تجھے مبارک کہوں گا اور عبدالآباد تک تیرے نام کی حمد کرتا رہوں گا۔ خداوند عظیم اور نہایت قابل حمد ہے اور اس کی عظمت ناقابل دریافت ہے۔ پشت سے پشت تیرے کاموں کی تعریف کرتی ہے اور تیری قدرت کا بیان کرتی ہے۔ وہ تیری حشمت کے عظیم جلال کا ذکر کرتے ہیں اور تیرے عجائبات کو مشہور کرتے ہیں۔ اے خداوند، میں عبدالآباد تک تیرے نام کو مبارک کہوں گا۔ اے خداوند، میں عبدالآباد تک تیرے نام کو مبارک کہوں گا۔ اے خداوند، تیری تمام مصنوعات تیرا شکر کریں اور تیرے مقدسین تجھے مبارک کہیں۔ وہ تیری سلطنت کی شوکت کی بات کریں اور تیری قدرت کا ذکر کریں۔ اے خداوند، میں عبدالآباد تک تیرے نام کو مبارک کہوں گا۔ اے خداوند، میں عبدالآباد تک تیرے نام کو مبارک کہوں گا۔ نعرہ حمد۔ خدا کا کلام زندہ اور مؤثر ہے اور قلب کے خیالوں اور ارادوں کو بھی جانچتا ہے۔ ہاللویا۔ میرے عزیزو، آئیے ہم آج کا انجیلی اقتباس سنتے ہیں۔ انجیل مقدس بامطابق مقدس لوکا، اس کا 16واں باب 9 سے 15 آیت تک۔ پس میں تم سے کہتا ہوں کہ ناراستی کی دولت سے اپنے لیے دوست پیدا کرو، تاکہ جب وہ تم سے جاتی رہے تو یہ دائمی مسکنوں میں تمہیں قبول کریں۔ جو تھوڑے سے تھوڑے میں دیانتدار ہے وہ بہت میں بھی دیانتدار ہے، اور جو تھوڑے میں بد دیانت ہے وہ بہت میں بھی بد دیانت ہے۔ پس اگر تم ناراست دولت میں دیانتدار نہ ٹھہرے تو حقیقی دولت تمہیں کون سپرد کرے گا؟ اور اگر تم بیگانے مال میں دیانتدار نہ ٹھہرے تو جو تمہارا اپنا ہے اسے کون تمہیں دے گا؟ کوئی غلام 2 مالکوں کی غلامی نہیں کر سکتا، اس لیے کہ یا ایک سے کینہ رکھے گا اور دوسرے سے محبت، یا ایک سے ملا رہے گا اور دوسرے کو ناچیز جانے گا۔ تم خدا اور دولت دونوں کی غلامی نہیں کر سکتے۔ اور زر دوست مالدار فریسی ان سب باتوں کو سنتے ہی ناک چڑھا کر اسے ٹھٹھے میں اڑانے لگے۔ تب اس نے ان سے کہا کہ تم وہ ہو جو آدمیوں کے سامنے اپنے آپ کو راست باز ظاہر کرتے ہو، لیکن خدا تمہارے دلوں کو جانتا ہے، کیونکہ جو چیز آدمیوں کے نزدیک اعلیٰ ہے وہ خدا کی نگاہ میں مکروہ ہے۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔